कमज़ोर लोगों की इस दुनिया में कोई जगह नहीं। जब तक आप अपने हक के लिए बोलोगे नहीं, कोई भी नहीं देगा। बेशक इज़्ज़त देने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है, जिस तरह रिज़्क देने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। लेकिन रिज़्क के लिए अगर आप कोशिश नहीं करोगे तो आपको रिज़्क नहीं मिलेगा। इसी तरह इज़्ज़त के लिए आप कोशिश नहीं करोगे, कुछ असूल नहीं अपनाओगे, कुछ तरीके नहीं सीखोगे तो आपको इज़्ज़त भी नहीं मिलेगी। आज के ज़माने में हर चीज़ अपने हक के लिए बोलने की ज़रूरत होती है, फिर ही लोग समझते हैं। जितना चुप रहोगे, जितना रोना धोना शुरू कर दोगे, लोग क्या करेंगे? आपको पीस के गुजर जाएंगे, आपको पूछेंगे भी नहीं। आपके अपने, आपके खून के रिश्ते, आपके जो कागजी रिश्ते बन चुके हैं, वो भी सेम ऐसा ही करेंगे। तो अगर आपके अपने ही आपको इज़्ज़त नहीं देते, आपकी रिस्पेक्ट नहीं करते, आपको डीवैल्यू करते हैं, तो आज की वीडियो आपने मुकम्मल सुननी है और इसको समझने की कोशिश भी कीजिएगा। मैं बिल्कुल सिंपल से लफ्ज़ों में आपको समझाने की कोशिश करूँगी। सादा से कुछ असूल हैं, सादा से कुछ तरीके हैं जो आपने लाजमी अपनाने अपनी ज़िंदगी में, और फिर आप अपनी ज़िंदगी में तब्दीली देखिएगा। वीडियो पर आ चुके हैं तो वीडियो को मुकम्मल सुनिएगा और इसको समझने की कोशिश भी कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। वीडियो में वही आप मेरी रूटीन देखेंगे, घर के काम, साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। अच्छा, यहाँ पे आपकी सिस्टर ने अपने लिए 2 सूट ऑर्डर किए थे ज़लबरी ब्रांड से, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आप बताइएगा कि आपको कैसे लगे, आपको पसंद आए कि नहीं आए। हम औरतों की खुशी इन्हीं चीज़ों में होती है। कभी जूते ले लिए तब खुश हो गए, कभी कपड़े ले लिए तब खुश हो गए। हमारी छोटी छोटी यही चीज़ें होती हैं खुशी के लिए। तो आपने मुझे बताना है, और मैं साथ साथ आपको प्राइस भी बता देती हूँ। ये जो येलो वाला है ये तकरीबन 3000 कुछ का था, और ये जो अनस्टिच है रेड वाला, मैरून वाला, ये 2000 का है। तो आपने बताना है, अपनी राय भी दीजिएगा। और अब हम स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक। अक्सर क्या होता है कि हमें मेके वालों से या ससुराल वालों, यहीं तक हमारी ज़िंदगी होती है। बाकी दुनिया वाले जो भी हमारे साथ सलूक करें, हमारा क्या लेना देना। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है कि हम रिश्ता ख़त्म कर देते, तल्लुक़ ख़त्म कर देते, मिलना जुलना कम कर देते। लेकिन ये जो 2 घर होते हैं ना, ससुराल का घर और मेके का घर, यहाँ पे हमारी पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है। और अगर यहीं पे रहने वाले लोग हमारी इज़्ज़त ना करें, हमें रिस्पेक्ट ना दें, तो इंसान को तकलीफ़ होती है, हर औरत को होती है। और इन चीज़ों से तकरीबन हर औरत ही गुजरती है कहीं ना कहीं। तो आपने क्या करना है? आपको नहीं ज़रूरत परेशान होने की। लोग अगर आपके अपने घर वाले भी आपको इज़्ज़त नहीं दे रहे तो आपको नहीं ज़रूरत परेशान होने की। सबसे पहले आपने खुद की इज़्ज़त करनी है। जब आप अपनी इज़्ज़त करोगे ना, अपने काम से काम रखोगे, अपनी स्किन केयर करोगे, अपनी एक रूटीन बनाओगे कि मैंने ये करना है, मैंने वो करना है, खुद को अहमियत दोगे, आसपास के लोगों की तरफ कम तवज्जो दोगे, कौन किस अपनी ज़िंदगी में क्या कर रहा है, इस चीज़ को इग्नोर कर दोगे, तो आपके आसपास के लोग खुद ब खुद आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। वो खुद ब खुद आपको जानने की कोशिश करेंगे। वो खुद ब खुद आपकी पर्सनालिटी उनको ना अट्रैक्ट करेगी कि यार ये बंदी अपनी दुनिया में रहने वाली है। तो इसलिए सबसे पहले खुद की इज़्ज़त करें। फिर दूसरा काम जो आपने करना है, कम बोलना है। हमेशा जब इंसान ज़्यादा बोलता है ना, तो वो अपना सारा कुछ बता देता है, और सामने वालों को इतनी जुस्तजू नहीं होती उस शख्स के बारे में जानने की। जब आप कम बोलोगे ना, अपनी ज़िंदगी के बारे में कम बताओगे, तो लोगों को जुस्तजू होगी आपके पास बैठने की, आपका हाल चाल पूछने की, आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है ये जानने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए हमेशा कोशिश करें कि कम बोलें, हमेशा दूसरों को बोलने का मौका दें। जितने भी समझदार लोग, अट्रैक्टिव लोग हैं, जिनकी एक पर्सनालिटी है, आपने देखा होगा कि वो हमेशा कम बोलते हैं, हमेशा दूसरों को बोलने का मौका देते हैं। अच्छा, यहाँ पे तीसरे पॉइंट की तरफ जाने से पहले मैं एक कमेंट का जवाब दे दूँ। मुझे याद आया अभी कि एक सिस्टर ने पूछा था कि सिस्टर क्या आप लिख के फिर बोलती हैं? देखें, आप मेरी तकरीबन सारी वीडियो उठा के देख लें, मैं क्या बोलती हूँ। अपनी कहानी, मेरे आसपास की औरतों की कहानी, आपकी कहानी, जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हो रहा होता है, कहीं ना कहीं हम चीज़ें बर्दाश्त कर रहे होते हैं, वही मैं बोल रही होती हूँ। वही चीज़ें जो मुझे लगता है कि ये चीज़ें ऐसे नहीं ऐसे होनी चाहिए, वही मैं आपसे शेयर करती हूँ। तो इसलिए मैं लिखती नहीं हूँ, मैं जो आसपास कहानियाँ सुनती हूँ उन्हीं को अपने माइंड में रख के फिर वही आपसे शेयर कर लेती हूँ। इंसान की एक नेचर है कि जो शख्स उसके लिए ज़्यादा अवेलेबल रहता ना, हर वक्त जी हुजूरी करता, वो उसकी कदर नहीं करता। तो इसलिए हमेशा हर किसी के लिए अवेलेबल ना हो, हर किसी के लिए हाज़िर ना हो। किसी ने भी आवाज़ दी जी हुजूर, जी हुजूर, आपकी अपनी भी तो ज़िंदगी है ना। हमें पता क्या लगता है, हम रिस्पेक्ट में इज़्ज़त देते देते पता क्या होता है कि हम अपनी ही इज़्ज़त खो देते हैं। फिर एक वक्त आता है कि जब हम ख्याल तो रखते हैं अपनों का, हमारी कोशिश होती है जिसने आवाज़ दी उसका काम कर दिया,
اسی چکر میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہماری عزت نہیں کرتے، لوگوں کے نزدیک ہماری کوئی ویلیو نہیں ہوتی۔ آپ اپنے اگر فرض کریں کہ آپ سسرال میں آپ اپنی 3 درانی جٹھانی ہیں نا، اگر آپ جو زیادہ غصے والی ہوگی، اپنے آپ میں رہنے والی ہوگی، صرف مطلب کا بولتی ہوگی، اس کے لوگ آس پاس گھومتے ہوں گے، سسرال میں سب اسی کی عزت کرتے ہوں گے، جبکہ جو 24 گھنٹے کام کرتی ہو، سب کے لیے جی حضوری کرتی ہو، اس کی کوئی عزت نہیں کرتا ہوگا، اس کی کیا بات ہے، یہ اس کی کیا خیر ہے، اس کی کون سی کوئی عقل ہے، سمجھ ہے، اس نے کیا کرنا ہے، اس نے گھر کے کام ہی کرنے، کوئی بات نہیں۔ تو اس لیے کوشش کیا کریں کہ ہر وقت نہیں حاضر رہنا دوسروں کے لیے۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ دوسروں کو خوش کرنے کے چکر میں خود کو بھول جاتے ہیں۔ ہمیں نہیں پتہ کہ ہماری سکن خراب ہو رہی، ہمیں نہیں پتہ ہمارے بال خراب ہو رہے، ہمیں نہیں پتہ کہ ہمارے شوہر کو ہماری ضرورت ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ ہم نے اپنی زندگی میں کیا کرنا ہے۔ ہم دوسروں کو خوش کرنے کے چکر میں دی اینڈ کیا ہوتا ہے کہ اپنا آپ بھی کھو دیتے اور دوسرے بھی خوش نہیں ہوتے۔ پھر اپنی زندگی کا ایک اصول بنا لو، جس طرح کہتے ہیں نا کہ ہر انسان سے دوستی کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، کم رشتے بناؤ، اسی طرح کم لوگوں کو عزت دو، صرف انہی لوگوں کو عزت دو جو آپ کو عزت دیتے ہیں۔ ہر کسی کو عزت دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر سامنے والا آپ کو عزت نہیں دے رہا، آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میرے عزت دینے سے وہ بھی بدل جائے، ایک بار دے کے دیکھ لو، 2 بار، 3 بار، 4 بار اگر دو گے نا، تو اس میں آپ کی بیوقوفی ہے، آپ کی کمزوری ہے کہ آپ اس چیز کو سمجھ نہیں رہے کہ سامنے والے کی یہ نیچر ہے، یا وہ آپ کو عزت دینا ہی نہیں چاہتا، یا آپ کے ساتھ رشتہ نبھانا نہیں چاہ رہا، پھر بار بار وہاں پہ جا کے اپنی عزت، اپنی ویلیو کم کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی ایسے شخص سے عزت کی امید لگا لیتے ہیں کہ جو ہمارا اپنا ہوتا ہی نہیں۔ بار بار خود کو ایکسپلین مت کرو، کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کو کیا ضرورت ہے لوگوں کو ایکسپلین کرنے کی۔ میرے ساتھ انسٹاگرام پہ ایک سسٹر نے اپنی سٹوری شیئر کی کہ انہوں نے کہا کہ مجھے کسی نے بتایا تھا کہ میں نا آپ وظیفہ کرو کسی بھی چیز کا، درود ابراہیم کا بولا تھا، تو میں وظیفہ کرنا شروع ہوگی تو میری جٹھانی نے میرے آس پاس ہے نا 2 دن نوٹ کیا، پھر تیسرے دن مجھے یہ بات بول دی کہ آپ نے نا ہم پہ جادو کرنا شروع کر دیا، ہم سسرال والوں پہ۔ تو کہتے ہیں اس چیز نے مجھے بہت ہرٹ کیا، اور میں نے اس کو بتایا کہ نہیں دیکھیں، آپ کو ضرورت نہیں ہے ایکسپلین کرنے کی۔ اگر لوگ آپ کے بارے میں سوچ رہے ہیں کہ آپ جادو کر رہے ہو تو لوگوں کو سوچنے دیں، ان کو پریشان ہونے دیں۔ آپ کو اپنی ہر بات آپ ایکسپلین کر دو گے تو لوگ کس چیز پہ جستجو کریں گے یا جس چیز پہ پریشان ہوں گے۔ مختصر سی بات کر دیا کریں، اس کے بعد دیکھیں کہ لوگ کیا سوچتے رہتے۔ اب آپ دیکھو کہ آپ نے ایک چھوٹی سی بات بول کے کسی کو 24 گھنٹے اس سوچ میں لگا دیا ہے کہ اس کی اس بات کا کیا مطلب تھا۔ آپ تو کامیاب ہوگی نا کہ ایک بندہ 24 گھنٹے اپنی زندگی کے وہ آپ کے بارے میں ہی سوچتا رہے، تو لوگوں کو سوچنے دیں، آپ کو نہیں ضرورت ایکسپلین کرنے کی۔ جو لوگ آپ کی عزت نہیں کرتے، آپ بھی ان کی عزت مت کرو، کیا ضرورت ہے۔ آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر آپ ایک چیز کو لے کے پریشان ہو رہے ہو نا کہ سسرال والے اور میری نند، میری ساس، میری جٹھانی کی زیادہ رسپیکٹ کرتے ہیں، وہ کوئی کام بھی نہیں کرتی، سب اس کی واہ واہ کرتے ہیں اور ہماری نہیں کرتے، اپنے ہسبینڈ سے شکایتیں لگاؤ، ان کو جواب دو، غصے میں آپ سے چیزیں برداشت نہیں ہو رہی، آپ کہیں نہ کہیں اپنی ساس کو، اپنی نندوں کو اس چیز میں کامیاب کرتے ہو۔ جب آپ غصہ کرتے ہو، آپ کو جیلس فیل ہوتا ہے کہ آپ کی جٹھانی کی زیادہ عزت ہے، جب کہ آپ سارا کام کرتے ہو۔ آپ جب ریئیکٹ کرتے ہو نا کسی بھی چیز کا، غصہ دکھاتے ہو، جواب دیتے ہو، جذباتی ہوتے ہو، تو سمجھو کہ آپ نے سامنے والے کو کامیاب کر دیا ہے۔ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سامنے والا اگر آپ کو اگنور کر رہے ہیں، آپ نے کوئی کام کیا پھر بھی آپ کو شاباش نہیں مل رہی، یا آپ سے زیادہ دوسرے لوگوں کو زیادہ عزت دی جا رہی ہے اور آپ اس چیز کو لے کے پریشان ہو رہے ہو، تو سامنے والا یہی چاہتا ہے کہ آپ پریشان ہو، سامنے والا یہی چاہتا ہے کہ آپ بربراؤ، کوئی بات ایسی بول دو جس کو لے کے پھر پورے گھر میں آپ کی عدالت لگے اور سارا کچھ، سامنے والا یہی چاہتا ہے۔ تو آپ نے اپنی عقل مندی کے ساتھ ان لوگوں کو کامیاب نہیں ہونے دینا۔ آپ کو پتہ چل گیا کہ سامنے والے کا یہی مقصد ہے، وہ بار بار ایسا کرتے ہیں، پھر اگنور کر دیں۔ جب آپ نے 1 سے 2 بار 3 بار اگنور کر دیا نا، یقین کریں کہ وہ خود بخود ہٹ جائیں گے، ان کو پتہ چل جائے گا کہ اب اس کو تو فرق ہی نہیں پڑتا، اب ہم نے کس کو تنگ کرنا ہے، پھر وہ نہیں کریں گے۔ یہ آپ کی زندگی ہے، میں بار بار اپنی ہر ویڈیو میں یہی بات بولتی ہوں، یہ آپ کی زندگی، اور زندگی بہت مختصر ہے۔ ایسے لوگوں کے پیچھے جو آپ کو عزت نہیں دیتے، ایسے لوگوں کے پیچھے جو آپ کو شاباش نہیں دیتے، آپ کی واہ واہ نہیں کرتے، ایسے لوگوں کے پیچھے اپنی زندگی برباد مت کریں۔ خود کو بیزی رکھیں، کچھ نہ کچھ ایسا کام کر لیں، اپنے ہسبینڈ کو ویلیو دیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو وقت دیں تاکہ وہ آپ کی عزت کرے، آپ کی باتوں کو اہمیت دے۔
تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی. جو بھی میرے چینل پہ نہیں ہوئے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, نوٹیفیکیشن والے بٹن کو بھی آن کر دیجیے گا. ملتے ہم نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.